ملاحظہ فرمائے دوسرے والے مصرے پہ آدھا حاضر کرتا ہوں. ایک دو اشارت فرما دیں اور محمد و آل محمد بن. ایک مطلب نقی بھیا چھوڑ رہے ہیں چونکہ لفظوں ذہنوں میں تاثیر موجود ہے لوگوں کے قافیہ تو وہ پھر کہیں کام آ جائے گا. وہ قافیہ چھوڑ کے دوسرا مطلب پڑھ رہے ہیں. مولانا فرمائیں الیس بھائی عرض کرتا ہوں کہ قرآن جب کرے گا تقریر کربلا میں. مولانا فرمائیے گا مصرع ثانی بنا کیسے ہے یہ. قرآن جب کرے گا تقریر کربلا میں بن جائیں گے 72 تفسیر کربلا میں. مولانا فرمائیے گا قرآن جب کرے گا تقریر کربلا میں. جی آدھا قرآن جب کرے گا تقریر کربلا میں. آدھا قرآن جب کرے گا تقریر کربلا میں. آدھا بن جائیں گے 72 تفسیر کربلا میں. اور مولانا فرمائے اصل بھائی سنیے نقی بھائی ہمارے مزاج کے مطلب آپ سنیے. حاضر کرتا ہوں مطلب کہ جب عشق شہ سے بدلی تقدیر کربلا میں. عشق شہ کی الیس بھائی نہیں سننا. جب عشق شہ سے بدلی تقدیر کربلا میں آزاد حر نے پہنی زنجیر کربلا میں. خورشید صاحب ملاحظہ فرمائے وہیں سے. سنیے سنیے آدھا جب عشق شہ سے بدلی جب عشق شہ سے بدلی تقدیر کربلا میں. جی آدھا جب عشق شہ سے بدلی تقدیر کربلا میں. آپ ایسے جب آزاد حر نے پہنی زنجیر کربلا میں. جب عشق شہ سے بدلی تقدیر کربلا میں. جب عشق شہ سے بدلی تقدیر کربلا میں آزاد حر نے پہنی زنجیر کربلا میں. آزاد حر نے پہنی زنجیر کربلا میں. پوری رعایتیں بنائی. اب آپ لوگ تشریف رکھتے ہیں اس لیے ایسا حاضر کر رہا ہوں. نقی بھیا کی موجودگی, سجاد صاحب کی, گلرے صاحب کی موجودگی اور ہمارے ابودر صاحب کا لاجواب مصرع اعلیٰ محمد و آل محمد. جب عشق شہ سے بدلی تقدیر کربلا میں آزاد حر نے پہنی زنجیر کربلا میں. اب یہاں سے مصرع ملاحظہ ہو رہے ہیں. نقی مت دیکھیے شعر شروع ہو رہے ہیں. خورشید صاحب ملاحظہ فرمائیے. حاضر کرتا ہوں کہ حر اصل بھائی مصرع اٹھائیے گا. حر نصرت شہا پر مضمون لکھ رہے تھے. سنیے گا. حر نصرت شہا پر مضمون لکھ رہے تھے. حر نصرت شہا پر مضمون لکھ رہے تھے. بیعت کی مٹ رہی تھی تحریر کربلا میں. حر نصرت شہا پر مضمون لکھ رہے تھے. جی حر نصرت شہا پر مضمون لکھ رہے تھے. بیعت کی مٹ رہی تھی تحریر کربلا میں. حر نصرت شہا پر مضمون لکھ رہے تھے. بیعت کی مٹ رہی تھی تحریر کربلا میں. مولانا فرمائے حر نصرت شہا پر مضمون لکھ رہے تھے. بیعت کی مٹ رہی تھی تحریر کربلا میں.
शेर लगाया पाए सजा साहब, शेर लगाया अपना अब्दुल भाई देखिए, हाजिर करता हूँ शेर कि बख्शा है एक दिन में सरवर ने हुस्न इतना, बख्शा है एक दिन में, बोले भाई नवीद मिश्रा सुनना, हर्ज करता हूँ कि बख्शा है एक दिन में सरवर ने हुस्न इतना, गुलेश भाई मिश्रा सुनिएगा, असद भाई मिश्रा याद रहेगा, बख्शा है एक दिन में, एक दिन की रियायत देखिएगा, बख्शा है एक दिन में सरवर ने हुस्न इतना, जन्नत भी मांगती है जागीर करबला में, बख्शा है एक दिन में सरवर ने हुस्न इतना, जन्नत भी मांगती है जागीर करबला में, जन्नत भी मांगती है जागीर करबला में। शेर मौला फरमाए अहमद भाई, शेर मौला फरमाइए, एक फर्श पर 72 सूरज चमक रहे हैं, खुर्शीद साहब मिश्रा मौला फरमाइएगा, एक फर्श पर 72 सूरज चमक रहे हैं, एक फर्श पर 72 सूरज चमक रहे हैं, है अर्श से ज्यादा तनवीर करबला में। एक फर्श पर 72 सूरज चमक रहे हैं, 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 है अर्श से ज्यादा तनवीर करबला में, है अर्श से ज्यादा तनवीर करबला में। क्या मुस्तफ़ा समझकर हम शक्ल मुस्तफ़ा की, क्या मुस्तफ़ा समझकर हम शक्ल मुस्तफ़ा की, आईने खींचते हैं तस्वीर करबला में, आईने खींचते हैं, क्या मुस्तफ़ा समझकर हम शक्ल मुस्तफ़ा की, क्या मुस्तफ़ा समझकर हम शक्ल मुस्तफ़ा की, ये रियायतें हमने डायरेक्ट मुस्तफ़ा नहीं कहा है, क्या मुस्तफ़ा समझकर हम शक्ल मुस्तफ़ा की, क्या मुस्तफ़ा समझकर हम शक्ल मुस्तफ़ा की, आईने खींचते हैं तस्वीर करबला में, तस्वीर कर आईने खींचते हैं तस्वीर करबला में। ख्वाब खलील हक ने देखी थी जो इमारत, ख्वाब खलील हक ने देखी थी जो इमारत, अरे शब्बीर ने वो की है तामीर करबला में, ख्वाब खलील हक ने देखी थी जो इमारत। देखिए इस्लाम आदम से, जनाब आदम से इस्लाम चल रहा है, ख्वाब खलील हक ने देखी थी जो इमारत, शब्बीर ने वो की है तामीर करबला में, शब्बीर ने वो की है तामीर करबला में। मिस्टर भाई हमारे आशा की नज़र है, सजा भाई बोले साहब मिश्रा सुनिएगा, बोले नकी भैया मिश्रा सुनिए, खुर्शीद साहब मौलाना फरमाया कि सरवर को देखते ही, खुर्शीद साहब सुनिएगा, सरवर को देखते ही फिर से जवान होगा, कूफे से आ रहा है एक पीर करबला में, सरवर को देखते ही फिर से जवान होगा, सरवर को या अली या अली या अली अली सरवर को देखते ही, सरवर को देखते ही फिर से जवान होगा, सरवर को देखते ही फिर से जवान होगा। अहमद भाई सरवर को देखते ही फिर से जवान होगा, एक कूफे से आ रहा है एक पीर करबला में, सरवर को देखते ही फिर से जवान होगा।
सरवर को देखते ही फिर से जवान होगा, सरवर को देखते ही फिर से जवान होगा। कूफे से आ रहा है एक पीर करबला में, के अली ने बेतेगी लड़ेगा बेशीर करबला में। लफ्ज़ रिवायती हमारे सीनियर शोरा है, लफ्ज़ों की रियायत मुलाहिज़ा फरमाइएगा। नकी भैया मुलाहिज़ा फरमाइएगा। बेशीर ही लड़ेगा, बेतेगी लड़ेगा बेशीर करबला में, हुर की शबे अलम में दस्तक हुई सहर की। मुलाहिज़ा फरमाइएगा। हुर की शबे अलम, खुर्शीद साहब मिसरा उठाइएगा। हुर की शबे अलम में दस्तक हुई सहर की। कैसे असद भाई? हुर की शबे अलम में दस्तक हुई सहर की, सहर की हुर की शबे अलम में दस्तक हुई सहर की। अकबर ने जब सुनाई तकबीर करबला में, अकबर ने जब सुनाई हुर के शबे अलम में दस्तक हुई सहर की, हुर के शबे अलम में दस्तक हुई सहर की। अकबर ने जब सुनाई, दूध शाह फरमा दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ये फैसला किया है बेशीर के अली ने, बेतेगी लड़ेगा बेशीर करबला में, हुर की शबे अलम में दस्तक हुई सहर की, हुर की शबे अलम में दस्तक हुई सहर की। अकबर ने जब सुनाई तकबीर करबला में, अकबर ने जब सुनाई तकबीर करबला में। नकवी अब आखिर के 2-3 शेर हैं, अल्लाह भाई सुने मुलाहिज़ा फरमाइएगा। आदब खूने हुसैन इसको तासीर दे रहा था, खूने हुसैन इसको तासीर दे रहा था। यूं खाक बन रही थी इक्सीर करबला में, खूने हुसैन इसको तासीर दे रहा था। यूं खाक बन रही थी इक्सीर करबला में, यूं खाक बन रही थी इक्सीर करबला में। और समझा रहा था काबा मुद्दत से ये मिना को। देखो भैया मुलाहिज़ा फरमाइएगा, अच्छा भाई सुनिएगा। समझा रहा था काबा मुद्दत से ये मिना को, समझा रहा था काबा मुद्दत से ये मिना को। उस ख्वाब की मिलेगी ताबीर करबला में, समझा रहा था काबा मुद्दत से ये मिना को, उस ख्वाब की मिलेगी ताबीर करबला में। मुलाहिज़ा फरमाए नकी भैया आखिरी शेर सज्जाद साहब मुलाहिज़ा फरमाइएगा। अबूजर साहब आखिरी शेर और मक्ता हाजिर कर रहा हूँ कि इकरार कर चुका है ये काबे तफक्कुर। असद भाई संभालिएगा, मिसरा उठाइएगा। खुर्शीद साहब मिसरा सुनिएगा, असद भाई सुनिए मिसरा। इकरार कर चुका है ये काबे तफक्कुर, अरे इकरार कर चुका है ये काबे तफक्कुर। फ़क्रे खलील हक है शब्बीर करबला में, इकरार कर चुका है ये काबे तफक्कुर, काबे तफक्कुर। फ़क्रे खलील हक है शब्बीर करबला में, इकरार कर चुका है ये काबे तफक्कुर। फ़क्रे खलील हक थे शब्बीर करबला में। भाई मख्ता मुलाहिज़ा फरमा लिएगा। असद भाई गुलेज भाई कहाँ है? मख्ता मुलाहिज़ा फरमा लिए। यावर सुना है जब से मख्तूल का तकल्लुम, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। यावर मुलाहिज़ा फरमाइएगा। खुर्शीद साहब यावर सुना है जब से मख्तूल का तकल्लुम, मिसरा एक बार फिर सुन लिए। यावर सुना है जब से मख्तूल का तकल्लुम, यावर सुना है जब से मख्तूल का तकल्लुम। अरे फिरती है मुँह छिपाए शमशीर करबला में, यावर सुना है जब से मख्तूल का तकल्लुम। फिरती है मुँह छिपाए शमशीर करबला में, यावर सुना है जब से मख्तूल का तकल्लुम। अदावर
ادور یاور سنا ہے جب سے مقتول کا تکلم، یاور سنا ہے جب سے مقتول کا تکلم، یاور سنا ہے جب سے مقتول کا تکلم، پھرتی ہے منہ چھپائے شمشیر کربلا میں۔ جی مرتا ہوں یوں عشق شہ سے، جب عشق شہ سے بدلی تقدیر کربلا میں، آزاد حر نے پہنی زنجیر کربلا میں، آزاد حر نے پہنی، سرور کو دیکھتے ہی پھر سے جوان ہوگا، سرور کو، زبان کا مزہ ہے، سرور کو دیکھتے ہی پھر سے جوان ہوگا، کوفے سے آ رہا ہے ایک پیر کربلا میں، تبت یدا کی ضربت بے شیر کا تبسم، ارے ٹوٹے پڑے ہوئے ہیں سب تیر کربلا میں، یاور سنا ہے جب سے مقتول کا تکلم، پھرتی ہے منہ چھپائے شمشیر کربلا میں۔ بہت شکریہ۔